अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज के साथ मैं हूं तुराब नकवी और मैं हूं फातिमा तौसीफ। यौम आज़ादी चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में परचम कुशाई की तकरीबात, वज़राए आला गवर्नर्स की शिरकत, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की मज़ार इकबाल पर हाजिरी, फूलों की चादर चढ़ाई। गवर्नर और वज़ीर आला सिंध ने मज़ार कायद पर हाजिरी दी, फूल रखे और फातिहा ख्वानी की। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने गवर्नर हाउस में परचम कुशाई की, जिसमें अमेरिका, ईरान और अफगानिस्तान के कौंसल जनरल्स ने खसूसी शिरकत की। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने परचम कुशाई की। नवाब अकबर भुट्टी स्टेडियम कोयटा में जश्न आज़ादी की तकरीब हुई। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और स्पीकर अयाज सादिक ने शिरकत की। आज़ाद जम्मू कश्मीर में भी यौम आज़ादी पाकिस्तान की मुनासबत से तकरीब, परचम कुशाई। गिलगित बल्तिस्तान में भी यौम आज़ादी पाकिस्तान मिली जोश व जज्बे के साथ मनाया गया। वाघा बॉर्डर पर परचम उतारने की तकरीब, फजा मिली नगमों और पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारों से गूंज उठी। तकरीब के आगाज में कौमी तराना पढ़ा गया। तकरीब के दौरान नौजवानों का जोशो खरोश दीदनी था। इस मौके पर मिली नगमों के साथ साथ हाजरीन के पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे लगाए। पाकिस्तान रेंजर्स की वलवला अंगेज परेड देखकर हाजरीन का जज्बा हिब्बुल-वतनी मजीद बढ़ गया। पाकिस्तान रेंजर्स के दस्ते में खवातीन एहलकार भी शामिल थीं। पाकिस्तान रेंजर्स के शेरदिल जवानों के कदमों की धमक और वतन की हिफाजत के जज्बे की चमक ने हाजरीन का लहू खूब गरमा दिया। पंडाल में मौजूद बच्चे, बुजुर्ग और खवातीन पुरजोश अंदाज में अपने सिपाहियों का हौसला बढ़ाते रहे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि बेशबहा कुर्बानियों के बाद पाकिस्तान एक नेमत की शक्ल में हमें मिला। इज्तिमाई काविशों से हमने मुल्क को एटमी ताकतों का बनाया। कोई पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से नहीं देख सकेगा। महंगाई, बिजली के बिलों से अवाम परेशान हैं। बिजली की कीमतें कम करने समेत तमाम मसाइल के हल के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। लेकिन हमसे खाइफ दुश्मन डिजिटल दहशतगर्दी का हथियार इस्तेमाल कर रहा है। नौजवान मायूस ना हो, हमें अपने एहतसाब की जरूरत है। मुस्तकबिल की मंसूबाबंदी के लिए हमें दयानतदारी और गैर जानिबदारी से सोचने की जरूरत है। जिस वतन के बारे में दुश्मनों ने ये पेशगोई की थी कि 3 साल कायम नहीं रह सकेगा, अल्लाह ताला के फजलो करम से आज 77 साल बाद भी कायम है और क़यामत तक कायम रहेगा। पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया और कभी क़यामत तक कोई दुश्मन पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देख नहीं सकेगा। किस्मत को बदलना होगा, गुर्बत को हमें खुशहाली में बदलना होगा और पाकिस्तान को अजीम बनाना होगा। पूरी हुकूमत पाकिस्तान इसके ऊपर पूरी तरह यकसुई के साथ दिन रात काम कर रही है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने कहा है कि पाकिस्तान की माशी तरक्की जल्द नजर आएगी और पाकिस्तान मुस्लिम उम्मत की क़यादत करेगा। इन ख़यालात का इजहार उन्होंने बरी इमाम सरकार के उर्स की इफ्तिताही तकरीब के मौके पर किया। नायब वज़ीर आज़म और सरबराह बरी इमाम कमेटी इसहाक डार ने कब्र पर चादर पोशी की। इस मौके पर नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का कहना था कि पाकिस्तान माशी कुव्वत बनेगा, पाकिस्तान जल्द 24वीं मईशत बनेगा। 2017 में पाकिस्तान की माशी तरक्की रोक दी गई थी। माशी तरक्की भी जल्द नजर आएगी और पाकिस्तान मुस्लिम उम्मा की क़यादत करेगा। इस मौके पर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी भी इसहाक डार के हमरा थे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि मौजूदा चैलेंजेस से निमटने के लिए इख्तलाफात को बलाए ताक रखकर काम करना होगा। मुल्क की इत्तेहाद, सालमियत और माशी इस्तेहकाम के लिए पुरअज़म होकर काम करने की जरूरत है। यौम आज़ादी के मौके पर सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि हमारी जिम्मेदारी है कि अवामी फलाह बहबूद के लिए वसाइल को बरवेकार लाएं। पाकिस्तान को अजीम मुल्क बनाने के लिए नौजवानों और खवातीन पर सरमायाकारी करना होगी। मुल्क की तरक्की के लिए खिदमात की फराहमी बेहतर बनाने, कारोबार के लिए साजगार माहौल पैदा करने की जरूरत है। सदर मुमलिकत ने कहा कि आज हम मकबूजा जम्मू कश्मीर और फलस्तीनी अवाम के जायज हकूक के लिए अपनी हिमायत का इयादा करते हैं। जश्न आज़ादी पर अहद करें कि अवामी तरक्की के लिए काम करेंगे, पाकिस्तान को एक खुशहाल मुल्क बनाएंगे। यौम आज़ादी के मौके पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने अपने पैगाम में तमाम अहले वतन को पाकिस्तान का 77वां यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश की। बिलावल भुट्टो ने कहा कि हमारी जिम्मेदारी है कि अवामी फलाह बहबूद के लिए वसाइल को बरोए कार लाएं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, यौम आज़ादी पर हम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और अपने आबा अजदाद को खराज तहसीन पेश करते हैं, जिन्होंने हमारी आज़ादी और खुद मुख्तारी के लिए जद्दोजहद और कुर्बानियां दी। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा है कि हम सब को मिलकर एक होना है।
جو لوگ نفرت پھیلا رہے ہیں اللہ ان کو نیک ہدایت دے. ملک کی ترقی کے لیے ہر شخص کام کرے، یہی قائد اعظم اور ذوالفقار علی بھٹو کا ویژن ہے. عالمی دنیا، عالم اسلام فلسطین میں جرات کا سخت نوٹس لے. کشمیر میں جاری ہندوستان کی بربریت کے خلاف بھی اقوام متحدہ کو ایکشن لینا چاہیے. اس وقت جو سب سے زیادہ مشکل ہمارے ملک کی آئی ہے وہ ان لوگوں کی کریٹ کی ہوئی ہے، ان کی بنائی ہوئی ہے جو نفرتیں پھیلا رہے ہیں. ہم اپنے فلسطین میں جو غزہ میں جو شہداء ہیں ان کو یاد کرتے ہیں اور یہ اپیل کرتے ہیں کہ جو بربریت ادھر چل رہی ہے پوری عالمی دنیا اور خاص طور پہ عالم اسلام اس پہ ایک سخت موقف لے. اسی طریقے سے ہمارے کشمیر میں جو ہندوستانی بربریت چل رہی ہے اس کے لیے بھی اقوام متحدہ کو اپنی قراردادوں پہ عمل کرانا چاہیے. اقوام متحدہ عالم پورے ممالک اور خاص طور پہ اسلامی ممالک کو ایک زیادہ افیکٹو رول کرنا ہے اس فلسطین میں جو بربریت چل رہی ہے اس سے غزہ کے لوگوں کی نجات دلانے کی. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے، وثوق سے کہتا ہوں کہ 9 مئی واقعات میں فیض حمید کا کردار تھا. 9 مئی سے پہلے باقاعدہ مقامات کی نشاندہی کی گئی تھی. ان مقامات کی نشاندہی اور رہنمائی میں فیض حمید کا کردار رہا. خواجہ آصف نے کہا ہے آرمی چیف تعینات کرنے کا فیصلہ میرٹ کی بنیاد پر ہوا تھا. بانی پی ٹی آئی کی خواہش تھی کہ فیض حمید کو آرمی چیف بنایا جائے. اب بانی پی ٹی آئی کے سامنے فیض حمید کو لے جائیں، وہ پہچاننے سے بھی انکار کر دیں گے. انہوں نے کہا سوشل میڈیا پر پاکستان میں کوئی پابندی نہیں، ہمارا میڈیا بے لگام ہو گیا ہے، لگام لگانے کے لیے کچھ تو کرنا پڑے گا. خواجہ آصف کا کہنا تھا طاقت کا غلط استعمال ہمیشہ آپ کے خلاف جاتا ہے، یہ قدرت کا نظام ہے. نواز شریف کے خلاف سازش میں یہ پورا گروہ شامل تھا. نواز شریف کے خلاف منظم سازش ہوئی تھی. رہنما تحریک انصاف زلفی بخاری نے کہا ہے کہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کا نام پی ٹی آئی کے ساتھ جوڑا جاتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ سلمان شہباز نے وزیر اعظم شہباز شریف کو فیض حمید کا نام آرمی چیف کے لیے تجویز کیا تھا اور انہوں نے اپنی ترقی کے لیے لابنگ کی. زلفی بخاری نے کہا کہ فوج کا کبھی بین الاقوامی سطح پر ذکر نہیں کیا. مجھے پتا ہے کون سی بات کہاں کرنی ہے، مجھے پتا ہے کہاں اپنی غلطیوں کا ذکر کرنا ہے، کہاں نہیں. انہوں نے کہا کہ جنرل فیض کی گرفتاری اگر کرپشن کی وجہ سے ہے تو یہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے، لیکن کیا صرف جنرل فیض حمید پر ہی الزام تھے؟ سابق آرمی چیف کے اوپر الزام نہیں تھے؟ فوج کے خلاف سوشل میڈیا پر جو لکھ رہا ہے وہ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا نہیں ہے. جو بیرون ملک بیٹھے ایکس ملٹری یا کوئی اور لوگ بیٹھ کر لکھ رہے ہیں، نہ وہ پی ٹی آئی کا حصہ ہیں نہ انہیں ہم جانتے ہیں. گورنر پنجاب سردار سلیم نے کہا ہے کہ فیض حمید بارے کارروائی کو ویلکم کرتا ہوں. بانی پی ٹی آئی نے جو پاکستان کا حال کیا ان کا اپنا انجام بھی ویسا ہی لگ رہا ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا نارووال آمد پر پرتکاب استقبال کیا گیا. سردار سلیم حیدر نے نارووال میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے عہدیداران اور دیگر اہم شخصیات سے ملاقات کی. گورنر پنجاب کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ فیض حمید بارے کارروائی کو ویلکم کرتا ہوں. بانی پی ٹی آئی نے جو پاکستان کا حال کیا ان کا اپنا انجام بھی ویسا ہی لگ رہا ہے. پیپلز پارٹی عوام کی جماعت ہے اور عوامی مسائل حل کرنے کے لیے سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہے. وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے بعض افراد اپنی سیاست کے لیے ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں. آزادی بڑی نعمت ہے، غلامی کی زندگی بہت مشکل ہوتی ہے. ہمارے بزرگوں آباء و اجداد نے عظیم قربانیاں دے کر وطن عزیز حاصل کیا. انہوں نے کہا کہ کوئی بھی ملک خواتین کی شمولیت کے بغیر ترقی نہیں کر سکتا. قائد اعظم کی ضد کے نتیجے میں بننے والا ملک ایک پکے ہوئے پھل کی طرح ہماری جھولی میں آ گرے گا. ہم ہر آنے والے سال میں اپنے ماضی سے سیکھ کر مزید مضبوط ہوں گے، اس ملک کو اس منزل کی طرف لے جانے میں کامیاب ہوں گے جس کے لیے یہ بنایا گیا تھا. قائد اعظم نے یہ ملک اس لیے نہیں بنایا تھا کہ غریب اور پسماندہ ممالک کی فہرست میں ایک اور ملک کا اضافہ کر دیا جائے. بہت کچھ حاصل بھی کیا ہے، جیسے ابھی کہا گیا کہ ہمارے دفتروں میں کامن پن نہیں ہوتی تھی. جب پاکستان بنا اس قدر وسائل کم تھے کہ کاغذ جوڑنے کے لیے درختوں کے کانٹے استعمال کیے جاتے تھے. محمود خان اچکزئی کہتے ہیں پاکستان کا بننا کسی معجزے سے کم نہیں، اب دانش مندی سے نئے سرے سے پاکستان کی شروعات ہونی چاہیے. پاکستان میں آئین کی بحالی کے لیے کام کریں، جس کے لیے ہم نے تحریک تحفظ آئین پاکستان کی بنیاد رکھی. ایک ایک ووٹ خریدنے کے لیے 70 کروڑ روپے دیے جاتے ہیں.
पाकिस्तान को बाहर से नहीं अंदरूनी खतरात हैं। अंग्रेजों को निकालने की ख्वाहिश क्यों जाहिर की? मोहम्मद जिन्ना साहब और गांधी जी और बहुत से अकादरीन इन्होंने, अगर हुक्मरानी की बात ये हो कि सड़कें बनाई जाएं, नालियां बनाई जाएं, यूनिवर्सिटियां बनाई जाएं, तो अंग्रेज बेहतरीन अंदाज में हमें बेहतरीन सड़कें दे रहा है। हम हक की हुक्मरानी चाहते थे, हक की हुक्मरानी हमें मिला, लेकिन हमने हक की हुक्मरानी नीचे तक नहीं दिया लोगों को। आज जो लड़ाइयाँ हो रही है, कहते हैं फलानी जगह आज़ादी की तारीख है, फलानी जगह धमाके हो रहे हैं, फलानी जगह फलाना हो रहा है, असल में ये लोग इस मुल्क में एक आज़ाद पाकिस्तानी शहरी की हैसियत से अपने वतनों पे हक की हुक्मरानी चाहते हैं। खबर शामिल करें, रहनुमा तहरीक इंसाफ शेख वकास अकरम ऑर्गेनाइजर किसान विंग मुकर्रर कर दिए गए हैं। बानी पीटीआई की मंजूरी के बाद जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आपको खबर दे रहे हैं, रहनुमा तहरीक इंसाफ शेख वकास अकरम ऑर्गेनाइजर किसान विंग मुकर्रर कर दिए गए। बानी पीटीआई की मंजूरी के बाद जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। गवर्नर हाउस सिंध में जश्न आज़ादी की तकरीब गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। अरशद नदीम का कहना था कि गवर्नर साहब का जितना शुक्रिया अदा करूं वो कम है। इतनी खुशी हो रही है, अभी जैवलिन दें, वर्ल्ड रिकॉर्ड कर दूंगा। आप सबको देखकर लफ्जों में खुशी बयान नहीं कर सकता। इतना प्यार मोहब्बत देख के मेरे पास लफ्ज ही खत्म हो गए हैं। बस एक लफ्ज दिमाग में गूंज रहा है आप सबको देखकर कि मुझे अभी जैवलिन दें तो मैं इंशाल्लाह वर्ल्ड का रिकॉर्ड कर सकता हूं। अभी आप सबको देखकर, जैसे मेरे लिए दुआ की थी पेरिस ओलंपिक्स में, इसी तरह मेरे लिए दुआ करते रहें और इंशाल्लाह मैं वर्ल्ड रिकॉर्ड करूंगा। आप सबकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। और आज कराची पहुंचा हूं तो आप सबको देखकर मुझे इतनी खुशी हो रही है, इतनी खुशी हो रही है, इतनी खुशी मुझे अपने मेडल पे नहीं हुई थी। पाक फौज के ताबन से पंजाब के 6 नौजवानों ने बर्जल पास पर सबसे ऊंचा परचम लहराकर रिकॉर्ड कायम कर दिया। नौजवानों ने 13,808 फुट ऊंचे बर्जल पास पर सबसे बड़ा परचम लहराकर रिकॉर्ड कायम किया। 200 फुट लंबा यह परचम पाकिस्तान के आखिरी गांव नगई में आजादी रैली में भी शामिल किया गया। नगई गांव और एलओसी के करीब प्राइमरी स्कूल में भी जश्न आजादी की तकरीब मुनक्किद की गई। गांव के लोगों और पाक फौज के जवानों ने वॉलीबॉल और रस्साकशी का मुकाबला भी किया। आखिर में सबसे बड़ा कौमी परचम मशहूर सियाहती मकाम रेनियो लैक पर लहराया गया। परचम लहराने वाले इन जवानों ने अपना यह रिकॉर्ड आजादी के हीरोज और पाक फौज के शोहदा और गाजियों के नाम कर दिया। गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम की पेशावर गवर्नर हाउस आमद पर शानदार इस्तकबाल, रवायती डांस किया गया। गवर्नर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंटी ने गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम का इस्तकबाल किया। अरशद नदीम को सब्ज हलाली परचम से सजी शाही बग्गी में गवर्नर हाउस गेट से जिरगा हॉल लाया गया। अरशद नदीम के एजाज में गवर्नर हाउस में तकरीब मुनक्किद हुई। 77वें जश्न आज़ादी के मौके पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से तकरीब का एहतमाम किया गया। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में यौम पाकिस्तान पर परचम कुशाई की तकरीब हुई। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इस्लामाबाद हाईकोर्ट में परचम कुशाई की। तफसीलात इस्लामाबाद से इस रिपोर्ट में देखते हैं। 77वीं जश्न आज़ादी के मौका पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से तकरीब का एहतमाम किया गया। यौम आज़ादी की तकरीब में वकला की बड़ी तादाद शरीक हुई। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर तकरीब में शरीक हुए। सदर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन रियासत अली आजाद ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान बड़ी कुर्बानियों से हासिल किया गया। पाकिस्तान की जिस तरह कदर करनी चाहिए थी इस तरह नहीं की गई। आजाद अदलिया ही पाकिस्तान के तमाम मसाइल का हल है। अदलिया आजादी की तरफ गामजन है। अपनी डोमेन में रहते हुए अदलिया भी एक दिन आजाद हो जाएगी। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने जश्न आजादी की तकरीब से खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान में ही जीना और मरना है। पाकिस्तान की खुशहाली ही हमारा मुस्तकबिल है। मुल्क में जमहूरियत जब अपनी जड़ पकड़ेगी तो फिर हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान खुशहाल है। 14 अगस्त हमारे लिए एक बहुत अहम दिन है और हमारी ये दुआ है और हमारी ये होप, क्योंकि हम सारे पाकिस्तान में ही हैं
اور یہیں پر ہی ہمارا فیوچر ہے اور یہیں پر ہمارا مرنا ہے. جسٹس محسن اختر کیانی نے یوم آزادی کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، پاکستان نے 77 سالوں میں بہت سی چیزوں میں بہت ترقی کی، لیکن ہماری جنگ آج بھی جاری ہے. ہم آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے ہر وہ کام کر رہے ہیں جن سے پاکستان کی نظریاتی اور جغرافیائی سرحدیں قائم رہیں. ایک ایک پودا ضرور لگائیں تاکہ آنے والی نسلیں انہیں دیکھ کر سمجھ سکیں کہ ان کے لیے کسی نے کچھ کیا ہے. اپنے بزرگوں اور بچوں سے پودے لگوائیں تاکہ وہ نشانی کے طور پر رہیں. لاہور ہائی کورٹ میں پرچم کشائی کی پروقار تقریب ہوئی. قائم مقام چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عابد عزیر شیخ نے پرچم کشائی کی. پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی. تقریب میں لاہور ہائی کورٹ کے ججز صاحبان کے علاوہ رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ ابہر گل خان، عدالتی عملے لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر اسد منظور بٹ اور دیگر عہدیداران بھی شریک ہوئے. تقریب میں ملک و ملت کی سلامتی اور تحفظ کے لیے خصوصی دعا مانگی گئی. قائم مقام چیف جسٹس جسٹس عابد عزیز شیخ نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ آزادی، انصاف کی فراہمی اور مساوات کو یقینی بنانا ہم سب کی ذمہ داری ہے. عدلیہ کی آزاد ذمہ داری انصاف کی فراہمی اور بنیادی حقوق کا تحفظ کرنا ہے. بھارتی دارالحکومت نئی دلی میں پاکستان کے ہائی کمیشن میں یوم آزادی کی تقریب ہوئی. پاکستانی ناظم الامور سعد احمد وڑائش نے پرچم کشائی کی. تقریب میں پاکستانی ہائی کمیشن کے افسران اور عملے بھی موجود تھا. تقریب میں صدر پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان کے پیغامات پڑھ کر سنائے گئے. اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں. دنیا بھر کے سفارت خانوں میں قومی پرچم بلند ہو گیا. ملک کی سلامتی اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں. دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. دنیا بھر میں موجود پاکستانی سفارت خانے آزادی کے رنگوں میں رنگ گئے. پیرس کے پاکستانی سفارت خانے میں یوم پاکستان کی تقریب پیرس کے سفارت خانے میں یوم پاکستان جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا. قومی ترانے کے ساتھ پرچم کشائی کے بعد پاکستانی ثقافت کی عکاسی کرنے والے مختلف پروگرامز بھی پیش کیے گئے. میں یہ کہوں گا کہ جو ہماری خوشیاں ہیں وہ دوبالا ہو گئیں اور یہ ایک تاریخی میں کہوں گا موقع ہے کہ پیرس اولمپکس ہوئی اور اس میں ہمارے ہیرو ارشد ندیم نے پاکستان کے لیے گولڈ میڈل جیتا. تو یہ ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ پوری قوم کے لیے جو جشن آزادی کی جو خوشیاں ہیں وہ دوبالا ہوئیں. جدہ میں پاکستانی کانسولیٹ میں پروقار تقریب ہوئی جس میں پرچم کشائی کے بعد کیک کاٹا گیا اور ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعائیں کی گئیں. کینبرا میں پاکستان کے 77ویں یوم آزادی کے موقع پر ہائی کمیشن میں پرچم کشائی کی ایک سادہ اور باوقار تقریب کا اہتمام کیا گیا. قومی ترانے کے ساتھ پرچم کشائی کی گئی. کویت میں سفارت خانہ پاکستان میں یوم آزادی کی مناسبت سے پرچم کشائی کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا. جس میں پاکستانی کمیونٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی. یورپ کے دیگر ممالک کی طرح سویڈن میں منفرد انداز سے جشن آزادی پورے قومی جذبے اور جوش و خروش سے منائی گئی جس میں شاندار کار ریلی کا انعقاد کیا گیا. سویڈن کی فضاؤں میں پاکستانی پرچم لہرایا گیا اور پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی بلند آواز سے گونجتے رہے. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد. خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے یوم آزادی پر پاکستان کو مبارکباد پیش کی ہے اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا ہے. سعودی فرما روا خادم الحرمین الشریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے صدر آصف علی زرداری اور کو تہنیتی مکتوب بھیجے ہیں جن میں پاکستانی حکومت، عوام اور ملک کے لیے نیک جذبات کا اظہار کیا ہے. سعودی قیادت نے پاکستان کے لیے مزید ترقی اور کامرانی اور خیر و بھلائی کی امید ظاہر کی ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ABN نیوز کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ.